शालोम एवरीवन, मुझे उम्मीद है कि आप खुदावन के फजल से बिल्कुल ठीक होंगे और उसकी आमद की तैयारी में मशगूल होंगे। तो हमारा आज का टॉपिक जिस पर हम मिलकर डिस्कशन करेंगे वो है लॉ एंड ग्रेस, यानी शरीयत और फजल। व्हाट डू यू मीन बाय लॉ? लॉ, जिसको उर्दू ज़ुबान में शरीयत भी कहते हैं, खुदा के अहकाम या कानून की एक लंबी लिस्ट है जिस पर हम अमल ना करें तो दोज़ख में डाले जाएंगे। आम तौर पर यही माना जाता है। तो क्या आज भी यही शरीयत हम मसीहियों पर लागू होती है या नहीं? इसके लिए हमें सबसे पहले जानना पड़ेगा कि ग्रेस क्या है, फजल क्या है, और बाइबल मुक़द्दस के ज़रिया से हम ये जानेंगे कि खुदावन का फजल आखिर है क्या। तो आइए मेरे साथ देखिए रोमियो की कलीसिया के नाम पौलुस रसूल का ख़त, उसका 8th चैप्टर और उसकी 1st वर्स से 4th वर्स तक। बस अब जो मसीह यस्सु में हैं उन पर सज़ा का हुक्म नहीं, क्योंकि ज़िंदगी के रूह की शरीयत ने मसीह यस्सु में मुझे गुनाह और मौत की शरीयत से आज़ाद कर दिया। इसलिए कि जो काम शरीयत जिस्म के सबब से कमज़ोर होकर ना कर सकी वो खुदा ने किया, यानी उसने अपने बेटे को गुनाह आलूदा जिस्म की सूरत में और गुनाह की कुर्बानी के लिए भेजकर जिस्म में गुनाह की सज़ा का हुक्म दिया, ताकि शरीयत का तकाज़ा हम में पूरा हो जो जिस्म के मुताबिक नहीं बल्कि रूह के मुताबिक चलते हैं। आमीन। हाँ जी, बिल्कुल, खुदावन का फजल यही है कि उसने अपने बेटे को गुनाह आलूदा जिस्म की सूरत में और गुनाह की कुर्बानी के लिए भेजकर जिस्म में गुनाह की सज़ा का हुक्म दिया, ताकि शरीयत का तकाज़ा हम में पूरा हो जो जिस्म के मुताबिक नहीं बल्कि रूह के मुताबिक चलते हैं। यानी इसका मतलब ये है कि जो अब भी जिस्म के मुताबिक चलते हैं या जिस्म की ख्वाहिशों को पूरा करते हैं उन पर अब भी गुनाह की सज़ा का हुक्म मौजूद है। इसी रेफरेंस की 12th से 14th वर्स में यूँ लिखा है, बस ए भाइयों, हम कर्जदार तो हैं मगर जिस्म के नहीं कि जिस्म के मुताबिक ज़िंदगी गुजारें, क्योंकि अगर तुम जिस्म के मुताबिक ज़िंदगी गुजारोगे तो ज़रूर मरोगे, और अगर रूह से बदन के कामों को नेस्तो नाबूद करोगे तो जीते रहोगे। इसलिए कि जितने खुदा के रूह की हदायत से चलते हैं वही खुदा के बेटे हैं। आमीन। तो आज मैं आप सबको खुदावन के पाक रूह की मदद से खुदावन का वही पुराना सच्चा कलाम एक नए तौर से बताना चाहती हूँ कि हम आज तक यही समझते हैं कि खुदावन के बेटे ने हमारे लिए जान दे दी और अब हम जो मर्ज़ी कर सकते हैं, और अब शरीयत का हम पर कोई ज़ोर नहीं है, शरीयत का हम पर अब कोई इख्तियार नहीं है। अब हम खुदावन के बेटे के लहू से धुल चुके हैं और अब हम जो मर्ज़ी कर सकते हैं। तो मैं आपको ये बताना चाहती हूँ कि आपकी सोच बिल्कुल गलत है, क्योंकि खुदावन का कलाम कहता है कि हम कर्जदार तो हैं मगर जिस्म के नहीं कि जिस्म के मुताबिक ज़िंदगी गुजारें। तो फिर हम किसके कर्जदार हैं? इसके लिए आपको मेरे साथ देखना पड़ेगा याकूब का ख़त, उसका 2nd चैप्टर और उसकी 12th वर्स में यूँ लिखा है, तुम उन लोगों की तरह कलाम भी करो और काम भी करो जिनका आज़ादी की शरीयत के मुआफ़िक इंसाफ होगा। आमीन। अब आज़ादी की शरीयत कौन सी शरीयत है जिसके मुताबिक हम सबका इंसाफ होगा? हाँ जी, बिल्कुल, सब ईमानदारों का इंसाफ आज़ादी की शरीयत के मुताबिक होगा। आज़ादी की शरीयत को समझने के लिए हमें ये जानना बहुत ज़रूरी है कि खुदावन यहोवा पाक खुदा ने मूसा को रिटन शरीयत दी, लेकिन खुदावन यस्सु ने वो शरीयत पाक रूह की फॉर्म में हमारे अंदर डाल दी। इस बात को गहरे तौर पर समझने के लिए यू हैव टू लुक यिर्मयाह नबी का सहीफ़ा, उसका 31st चैप्टर और उसकी 31st वर्स से 34th वर्स तक। यूँ लिखा है, देख वो दिन आते हैं, खुदावन फरमाता है, जब मैं इस्राएल के घराने और यहूदा के घराने के साथ नया अहद बांधूंगा, उस अहद के मुताबिक नहीं जो मैंने उनके बाप दादा से किया जब मैंने उनकी दस्तगीरी की, ताकि उनको मुल्क मिस्र से निकाल लाऊं
اور انہوں نے میرے اس عہد کو توڑا، اگرچہ میں ان کا مالک تھا، خداوند فرماتا ہے، بلکہ یہ وہ عہد ہے جو میں ان دنوں کے بعد اسرائیل کے گھرانے سے باندھوں گا، خداوند فرماتا ہے، میں اپنی شریعت ان کے باطن میں رکھوں گا اور ان کے دل پر اسے لکھوں گا، اور میں ان کا خدا ہوں گا اور وہ میرے لوگ ہوں گے۔ اور وہ پھر اپنے اپنے پڑوسی اور اپنے اپنے بھائی کو یہ کہہ کر تعلیم نہیں دیں گے کہ خداوند کو پہچانو، کیونکہ چھوٹے سے بڑے تک وہ سب مجھے جانیں گے، خداوند فرماتا ہے، اس لیے کہ میں ان کی بد کرداری کو بخش دوں گا اور ان کے گناہ کو یاد نہ کروں گا۔ آمین۔ ہم سب یہ بات بہت اچھی طرح سے جانتے ہیں کہ ہم نئے اسرائیل میں شامل ہیں۔ ہاں جی بالکل، خداوند یسوع کی صلیب کے وسیلہ سے اور اس پر ایمان لانے کے وسیلہ سے ہم خداوند یسوع کی امت میں شامل ہیں۔ اس کا مطلب یہ کہ یقیناً یہ آیات خداوند کے لوگوں کے لیے لکھی گئی ہیں جو خداوند یسوع پر ایمان لاتے ہیں اور پاک روح انعام میں پاتے ہیں۔ خداوند یہاں پر فرماتے ہیں کہ میں اپنی شریعت ان کے باطن میں رکھوں گا اور ان کے دل پر اسے لکھوں گا، اور میں ان کا خدا ہوں گا اور وہ میرے لوگ ہوں گے۔ تو آئیے ہم یہی کلام خداوند یسوع کی زبانی پڑھتے ہیں۔ یوحنا کی انجیل اس کا 14 چیپٹر اور اس کی 15 سے 17 ورس تک یوں لکھا ہے، اگر تم مجھ سے محبت رکھتے ہو تو میرے حکموں پر عمل کرو گے، اور میں باپ سے درخواست کروں گا تو وہ تمہیں دوسرا مددگار بخشے گا کہ ابد تک تمہارے ساتھ رہے، یعنی روح حق، جسے دنیا حاصل نہیں کر سکتی کیونکہ نہ اسے دیکھتی ہے اور نہ جانتی ہے۔ تم اسے جانتے ہو کیونکہ وہ تمہارے ساتھ رہتا ہے اور تمہارے اندر ہوگا۔ آمین۔ اس ریفرنس میں خداوند یسوع حکموں پر عمل کرنے کے لیے حکم نہیں دے رہے، بلکہ یہاں پر لکھا ہے کہ اگر تم مجھ سے محبت رکھتے ہو تو میرے حکموں پر عمل کرو گے۔ اور کلام پاک میں ایک اور جگہ یہ لکھا ہے کہ کوئی بھی پاک روح کے بغیر یہ نہیں کہہ سکتا کہ خداوند یسوع جو ہیں وہ خداوند ہیں، جس کا مطلب یہ ہے کہ پاک روح ہمارے اندر ڈالا گیا ہے جب ہم اس کے نام پر بپتسمہ لیتے ہیں۔ پاک روح کو کلام پاک میں قوت کا لباس بھی کہا گیا ہے کہ جب تم پاک روح کو حاصل کرو گے تو قوت پاؤ گے، اور یہاں پر خداوند یسوع پاک روح کو مددگار جس کا مطلب یہ ہے کہ ہم انسان اس لائق نہیں ہیں کہ اس کی شریعت پر پورے طور سے عمل کر سکیں، جس کے لیے خداوند یسوع وعدہ کرتے ہیں کہ میں تمہیں دوسرا مددگار بخشوں گا جو تمہاری مدد کرے گا۔ ہاں جی بالکل، پاک روح پاک ہی وہ آزادی کی شریعت ہے جو خداوند یسوع مسیح پر ان کی صلیب پر ایمان لانے کے وسیلہ سے ہمارے دلوں میں ڈال دی گئی ہے، تاکہ ہم اس کی شریعت پر نہ محض اپنی کوشش سے بلکہ اس کی مدد سے، اس کی قوت سے، اس کی طاقت سے پورے طور سے عمل کر سکیں۔ کلام پاک میں لکھا ہے کہ تم زندہ خدا کا مقدس ہو اور خدا کا روح تم میں بسا ہوا ہے۔ اگر خدا کا روح ہم میں بسا ہوا ہے اور ہم خداوند کا مقدس ہیں، تو کیا خداوند کا مقدس یا خداوند کا روح گناہ کر سکتا ہے؟ بات سمجھنے کی یہ ہے کہ ہم پر فضل اس لیے نہیں ہوا کہ ہم اور گناہ کریں، بلکہ اس لیے ہوا کہ ہم اپنے آپ کو اس کی راہوں پر لے کر چلیں۔ بہت سے ایماندار یہ بھی کہتے ہیں کہ ہم انسان ہیں، ہم کمزور ہیں، ہم اس لائق نہیں، ہم اس قابل نہیں ہیں کہ ہم خداوند کے کلام پر پورے طور سے عمل کر سکیں۔ لیکن میں آپ کو ایک بات بتانا چاہتی ہوں کہ خداوند کے کلام میں یہ بھی لکھا ہے کہ جب پاک روح آتا ہے تو ہم قوت پاتے ہیں، اور جب پاک روح آتا ہے تو اس کے بعد ہم کمزور نہیں رہتے۔ جیسے کہ خداوند یسوع نے کہا کہ انسان سے تو یہ نہیں ہو سکتا، لیکن خدا سے سب کچھ ہو سکتا ہے، اور جب خدا کا روح ہم میں ہے تو ہم اس کے حکموں پر پورے طور سے عمل کر سکتے ہیں۔ خداوند آپ سب کو اپنے کلام سے بہت برکت دے۔ آمین۔